हादिन। इसी तरह और भी हम पढ़ के आए हैं हादी को हादिन, हाद के दाल के नीचे दो देर होती हैं तनवीन की। तो ये है सालियुन है असल में, मतलब दाखिल होने वाले। तो जो कहा जा रहा है मास वाए उसी से तुम बहका सकते हो जो है ना जहन्नम में जहीम में दाखिल होने वाला है, जिसने तय कर रखा है कि मैंने मानना ही नहीं, तो उसे ही भटका सकते हो और तुम किसी को नहीं भटका सकते। अब ये फरिश्तों के बारे में है, वमा और नहीं मिन्ना हम में इल्ला मगर लाहू उसके लिए मकाम है मालूम जाना हुआ। मतलब फरिश्तों ने कहा जी हमारा एक स्टेटस है, हमारी एक हैसियत है जो अल्लाह ने हमारा एक मुकाम मुकर्रर कर दिया है, हम उससे आगे नहीं जा सकते। जैसे हदीस में है कि हुजूर ने हज़रत जिब्राइल से पूछा कि भाई क्या आपने कभी परवरदिगार को देखा है? तो उन्होंने कहा जी मेरे और अल्लाह के दरमियान 70 नूर के हजाब हैं, अगर मैं अपनी जगह से ज़रा हिलूँ तो जल जाऊँ। तो अल्लाह ने हर एक का फरिश्तों ने का ये मतलब ये है कि हर एक का एक मुकाम मुकर्रर कर रखा है। वाइना और बेशक हम ना ला नहनु यकीनन हम साफून, हम ये शुरू में भी हमने पढ़ा था इसमें, हम साफ बस्ता रहते हैं अल्लाह के हुजूर उसके अहकाम के तामील हुक्म के लिए अल्लाह के हुजूर साफ बस्ता रहते हैं। व इन्ना और बेशक हम ला नहनुल मुसब्बिहून यकीनन हम तस्बीह करने वाले हैं, अल्लाह का जिक्र करते रहते हैं। व इन कानू ला यकूलूना, अब ये जो कहते थे ना ये मक्के वाले कुरैश मक्का कह लें, तो जो कहते थे कि असल में अहले किताब वालों को देखो तुम्हारे पास रसूल आए, किताबें आई, इसके बावजूद तुमने नाफरमानी की। ये अगर हमारे पास कोई रसूल आता, किताब आती, तो हम तुमसे ज्यादा हदायत पर होते, ज्यादा अहले हदायत होते। तो ये असल में अल्लाह ने उनके इस झूठ का पर्दा जो है ना वो चाक किया है। देखो बातें ये करते हैं, अब जब रसूल आ गया, किताब आ गया, तो इन्हें चिट्टा इनकार कर दिया, सही जवाब दे। तो ये है इन इन्ना, असल में इन्ना का मुखफ़फ़ है, वरना है इन्ना बेशक, इन बेशक कानून वो थे ला यकीन यकूलूना वो कहते थे, लो अगर अन्ना के या बेशक इंदाना हमारे पास जिक्र मिनल अव्वलीन, अव्वलीन की तरफ हमारे पास भी जिक्र होता, किताब होती, जिक्र नसीहत याद दहानी किताब, ला यकीनन कुन्ना हम होते इबाद अल्लाह अल्लाह के बंदे मुखलसीन। उन्होंने कहा जी साढ़े को भी खराब होती ना, असी भी अल्लाह के बड़े मुखलस ताबेदार फर्मा बरदार करने वाले बंदे होते। अल्लाह फरमाया जब किताब आ गई फातो काफरू, उन्होंने इनकार कर दिया, बही उसका, फातो सौफा अन करीब यालमूना एन लाम मी अन करीब वो जान जाएंगे, उन्होंने फिर इसका अंजाम पता चल जाएगा। वलकद और बिलाशुबा सबकत, सबकत तुड़े सबकत होना, तय होना, सादर होना, फैसला होना। तो लाकद सबक कलिमातुना, हमारा कलमा हमारा फरमान जो है ना वो तयशुदा है, सादर है, लेबादनल मुरसलीन, हमारे भेजे हुए बंदों पर जो रसूल हैं उनके बारे में ये हमारा फरमान, ये हमारा कलमा जो है ना ये साबा कर दिए, तयशुदा है, ये फैसला अल्लाह ताला कहते हैं किया है, कर लिया हुआ है। इन्नहुम कि वही जो मुरसलून हैं, लाहुल मंसूरून, वही मंसूर होंगे, मंसूर मफूल का वजन है, तो वही मदद दिए जाने वाले हैं। कि हाँ जैसे पढ़ा था हमने, कतबल्लाहु लअग़लिबन्ना अना व रसूली, अल्लाह ने लिख दिया है कि मैं और मेरे रसूल ही गालिब आएंगे। तो ये कहा जा रहा है कि वही जो है मंसूर होंगे, वही उन्हीं को मदद दी जाएगी अपने रसूलों की। जैसे कल भी पढ़ा था उन्होंने फरदुआ रब्बाहु अन्नी मगलूबुन फंतसिर नूह अलैहिस्सलाम का, तो अल्लाह ने और इस तरह मदद की, जैसे वो सालेह अलैहिस्सलाम ने उन्हें 3 दिन का कहा और उन्होंने कहा कि 3 दिन तो अभी दूर हैं, हम पहले ही साले और उसकी जो खानदान है उसे हलाक कर देते हैं, तो अल्लाह ने उन पर अज़ाब नाज़िल कर दिया। तो अल्लाह कहता है हम रसूलों की मदद जो है ना वो हमारे जिम्मे है। वाइन्ना और बेशक जुंदाना, हमारा जुंद, हमारा लश्कर, लाहुमुल गालिबून, वही गालिब आने वाला है। जैसे अभी कहा कि रसूलों ने ही गालिब आना है। देखो रसूल जो है ना वो कत्ल नहीं हो सकते, जैसे कि में लिखा है नबी जो है ना वो कत्ल हो सकते हैं। देखो हजरत ज़करिया कत्ल हुए, हजरत याह्या कत्ल हुए, और इसके अलावा हमने पढ़ा था
کہ تقریباً کتابوں میں لکھا ہے ویسے کہ اب 300 نبیوں کے تقریباً انہوں نے قتل کیا بنی اسرائیل والوں نے. ہاں اس میں ہے نا جب انہوں نے خوراک مانگی تھی کہ آپ ہم اس یہ من و سلوا کی بجائے ہمیں آپ دوسری خوراک دیں. اے بتو مصر فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة باؤں کے غاضب اللہ ذالک بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغیر الحق. یہ نبیوں کو یہ ناحق قتل کرتے رہتے. تو یہ کہا جا رہا ہے بھائی انا اور بے شک جندنا ہمارا لشکر لہم الغالبون وہی غالب آنے والا ہے. فتولا تو اب اللہ کر لیں, رخ پھیر لیں, روح گردانی کریں, آپ ان سے توجہ ہٹا لیں. مطلب توجہ ہٹا لیں مین کہ انہوں دے نال کی بحثاں کرن دی, جھگڑے کرن دی, جو یہ اظہار ثانیہ کرتے ہیں آپ ان پر صبر کریں. فیصلہ اللہ کیا ہے, آ جائے گا, دنیا دے وچ بھی آ جائے گا, آخرت میں تو آنا ہی آنا ہے. فتولا عنہم آپ ان سے توجہ ہٹا لیں حتیٰ ایک وقت تک. علماء کرام نے یہ لکھا ہے کہ جنگ بدر تک, بعض نے لکھا ہے فتح مکہ تک. مطلب آپ ان سے اللہ آپ کو کامیابی دے گا. وا اور اب صرف تو دیکھ, مطلب یہ ہے نا امر کا سیگا, مطلب آپ دیکھتے رہیے ہم ان کو. فا تو سوفا ان قریب یبصرون, وہ بھی دیکھ لیں گے, ہاں وہ بھی اپنا انجام دیکھ لیں گے. دیکھو دنیا میں مغلوب ہو گئے اور دین غالب آ گیا, اور جیسے ہے بدر میں فتح میں, اس کے بعد جیسے سورہ توبہ میں پڑھا تھا ہم نے آخری 4 مہینے دے دیے کہ ہاں جی ہو گیا ٹائم جی. اچھا جی آفا بے عذابنا, ٹھیک ہے جی ڈاکٹر صاحب. ہاں نہیں ہاں وہ تو میں سمجھا, میں ہی کہنا تھی کہہ دو نا کسی لیے آگے پیچھے ہو جائیں گی. اور دیکھو میں ہوں بڈھا بندہ ہاں, میموری جڑی ہے نا پھر آگے پیچھے ہو جائیں گی. افا بے عذابنا آ کیا فا تو بے عذابنا ہمارے عذاب کی یستعجلون این جیم لام, تو یہ اجرت جلدی طلب کرتے ہیں ہمارے عذاب کو. دیکھو کہتے ہیں کہ آسمان سے کوئی ٹکڑا گرا تو دیکھو آخرت لوگ تو مندے نہیں سن. وہ تھے جو بندہ آخرت کو نہیں مانتا کہ بھائی منو کسی نے جواب دے ہونی ہے میری, کسی نے پوچھنا ہے, جو مرضی منہ چاہے کہندا پھر ہاں, بلکہ وہ لوگوں کو وزن کرنے واسطے کرتے ہیں. دیکھا اسی رسول نو جٹلایا ہے, اسی کیا جی عذاب لائے عذاب نہیں آ رہا, یہ مطلب ہے کہ نعوذ باللہ یہ ٹھیک نہیں. دیکھو اسی لیے وزن کرتے تھے, اسی لیے ایسی باتیں کرتے تھے. افا بے عذابنا یستعجلون, کیا یہ ہمارے عذاب کے لیے جلدی کرتے ہیں. فاذا پھر جب نزل اترا, بساہتے ہیں جب ان کے سینوں میں میدانوں میں وہ عذاب اترے گا نا, فساد تو برا ہوگا صبح منذرین ڈرائے ہوئے لوگوں کی, پھر صبح بڑی بری ہوگی. خیبر دے اتنے صبح حضور جا پہنچے سن اپنے لشکر کے ساتھ, تو حیران رہ گئے. تو کہا جا رہا ہے دوسرا پھر نے لکھا ہے جتنی غارت گری کرتے سن نا عرب والے, اس صبح کے ٹائم ہی کرتے ہیں, اس واسطے صبح کا حوالہ بھی دیتا گیا. ان کی صبح بری ہوگی. فتولا آپ تولا کریں, ان سے رخ موڑ لیں, توجہ ہٹا لیں ان سے, حتیٰ ہی ایک وقت تک, کچھ دنوں تک. واپس اور آپ دیکھتے رہیے. فا تو سوفا ان قریب یبصرون, وہ بھی دیکھ لیں گے. سبحان رب کا, تیرا رب پاک ہے, رب العزت ہے, عزت اور اقتدار کا مالک, اما ان باتوں سے یصفون جو یہ باتیں کرتے ہیں. باتیں کرتے ہیں, کبھی کہتے ہیں اولاد ہے, کبھی کہتے ہیں فرشتے بیٹیاں ہیں, کبھی کچھ کہتے ہیں جنوں سے رشتہ نکالتے ہیں. والسلام اور سلام ہے المرسلین, اللہ نے کہا دیکھو میرے رسولوں پر سلام ہے. کہ دیکھو اتنی زیادہ وہ لوگ ان سے زیادتیاں کرتے ہیں, اس کے باوجود یہ برداشت کر کے تو میرا پیغام پہنچا رہے ہیں, تو اللہ کی طرف سے ان کو سلام کہا گیا ہے. والحمدللہ, اور سب تعریف اللہ کے لیے رب العالمین.